बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। सबसे पहले साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का स्टेटमेंट देख लेते हैं। और इस बयान में इमरान खान साहब ने एक दो चीज़ें पहली मरतबा कही हैं। ये चीज़ें जब आपके सामने आएगी तो आपको आइडिया हो जाएगा कि टेम्परेचर किस तरफ जा रहा है। इमरान खान का स्टेटमेंट, उनके अपने अल्फाज, उनकी अपनी ज़ुबान, उनका अपना ट्विटर, वो ये कहते हैं कि अर्दली हुकूमत जुडिशल कमीशन के क़याम से मुसलसल इसलिए भाग रही है क्योंकि ये जानते हैं कि 9 मई का वाक़या खुद एस्टेब्लिशमेंट ने करवाया था। एस्टेब्लिशमेंट ने खुद आग लगाकर CCTV फुटेज गायब कर दी। मेरा अदालत से अगवा किया गया और किया ही इसलिए गया था क्योंकि इनको रद्द-ए-अमल का अंदाज़ा था और अवाम के जज्बात से खेल कर उन्होंने अपना मकसद पूरा करना था। एक पुरअमन एहतजाज को अपने बंदे शामिल करवाकर फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में तब्दील कर दिया गया। 9 मई की आड़ में मेरी लीडरशिप और कारकुनान समेत हज़ारों लोगों को अगवा किया गया और तशद्दुद का निशाना बनाया गया। अगवा बराए बयान की रवायत डालकर लोगों से ज़बरदस्ती तरीके इंसाफ छुड़वाई गई। हमारे 16 अफराद शहीद और 4 अफराद को माजूर कर दिया गया। सब जुल्म हमारे साथ करके हम पर ही मुकदमात बना दिए गए। 9 मई का सारा ड्रामा तरीके इंसाफ को कुचलने के लिए रचाया गया ताकि लोग डर कर तरीके इंसाफ को छोड़ जाएं। 9 मई के बयानिए का धड़न तख्ता तो 8 फरवरी के इंतखाबात में हो गया था, जब तमाम तर पाबंदियों के बावजूद तरीके इंसाफ ने क्लीन स्वीप किया। इंतखाबात मुलतवी करने की वजह भी यही थी कि झूठा प्रोपेगेंडा करके अवाम को तरीके इंसाफ से बदज़न किया जाए, मगर ये इसमें नाकाम रहे। 26 नवंबर भी इसी मकसद के तहत किया गया ताकि निहत्ते पुरअमन मुजाहिरीन को गोलियां मारकर खौफ व हरास पैदा किया जा सके और अवाम को उनकी आवाज़ बुलंद करने से रोका जा सके। 26 नवंबर को हमारी कॉल मुल्क में जमहूरी इक़दार की बहाली के लिए थी, मगर इस पर सीधे फायर खोल कर अवामी खून से इस हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट ने अपने हाथ रंग लिए। 26 नवंबर तरीके इंसाफ को कुचलने की दूसरी कोशिश थी। कठपुतली हुकूमत ने जमहूरियत पर कारी ज़रबे लगाकर अवाम से बुनियादी इंसानी हुकूक मुकम्मल तौर पर छीन लिए हैं। पीका तरमीमी एक्ट इसी सिलसिले की एक कड़ी है। पहले आज़ाद मीडिया का गला घोंटा गया, अरशद शरीफ का कत्ल किया गया, सहाफ़ियों को अगवा किया गया, उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया और सोशल मीडिया पर पाबंदियां आयद की गईं। अब फार्म 47 असम्बली ने आज़ादी इजहार राय पर कदगन के लिए काला कानून मंजूर कर लिया है। सियासी इख्तलाफात को दबाने के लिए पीका कवानीन में तरामीम की गई है। इसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। आज़ाद अदलिया कानून की हुक्मरानी और आज़ादी इजहार राय के बगैर जमहूरियत पनप नहीं सकती। इस जाली असम्बली ने सवाए जमहूरियत पर हमले के कवानीन मंजूर करने के और कुछ नहीं किया, फिर चाहे वो 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी हो या पीका तरामीमी एक्ट हो। 26वीं आईनी तरमीम का मकसद चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन था और इनको ये खौफ था कि अदलिया आज़ाद हुई तो इलेक्शन फ्रॉड सामने आ जाएगा। ये वो कह रहे हैं दो तरफा था। एक तरफ आर्मी चीफ की एक्सटेंशन कर दी थी 26वीं आईनी तरमीम के बाद, और क्योंकि फिर वो जब भी उसको चैलेंज किया जाएगा तो मामला जाएगा आईनी बेंच के सामने, और दूसरा उनको अपने इलेक्शन फ्रॉड का भी पता था कि अगर ये मामला भी खुलेगा तो ये भी जाएगा आईनी बेंच के सामने। लिहाजा अपना ही एक आईनी बेंच बना लेते हैं जहां ये मामला जो है वो निबट जाया करेंगे। इमरान खान साहब ने कहा कि इलेक्शन फ्रॉड सामने आ जाएगा। अपने ज़ाती फ़वाइद के लिए अदलिया की खुदमुख्तारी को सलब कर दिया गया। 8 फरवरी को मुल्क भर में यौम स्याह मनाने की तैयारी की जाए। इस दिन अवामी मैंडेट छीन कर 1971 की याद ताज़ा की गई। स्वाबी में खैबर पख्तूनख्वा और शुमाली पंजाब के लोग इकट्ठे होकर एहतजाज करें। दीगर इलाकों के अफराद अपने अपने शहरों में एहतजाजी मुजाहरे करें। पूरी दुनिया में ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इस दिन अपनी आवाज़ बुलंद करें। और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से एक बार फिर मुतालबा करता हूं कि तरसीलात ज़र का बाइकआउट जारी रखें। इस हुकूमत ने सवाए जमहूरी इक़दार की पामाली के कुछ नहीं किया। इनको तरसीलात ज़र भेजना इनके हाथ मजबूत करने के मुतरादिफ है, जो आपकी ही गर्दन दबोच रहे हैं। हम जमहूरियत की बहाली के लिए पाकिस्तान में मौजूद तमाम सियासी जमातों से रब्ता करेंगे। अपनी जमात को हदायत करता हूँ कि दीगर जमातों से इस मकसद के तहत रवाबित को तेज़ करें ताकि जल्द अज जल्द अवाम को जमहूरियत की आड़ में नाफिज इस डिक्टेटरशिप से निजात मिल सके। अली अमीन गड्डापुर पर बतौर वज़ीर आला गवर्नेंस का बहुत दबाव है, लिहाजा हमने फैसला किया है कि जुनेद अकबर खान जो हमारे दरीना साथी और कारकुन हैं, उनको तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा का सदर मुंतखब कर दिया जाए और तंजीमी उमूर उनके हवाले कर दिए जाएँ। ये जनाब इमरान खान साहब का स्टेटमेंट है। इमरान खान साहब के जो नए फैसले हैं ना, जो उन्होंने अब किए हैं, स्पेशली जुनेद अकबर खान को लगाना, इससे एक बात तो बड़ी साफ नज़र आ रही है। वो ये नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाजी सियासत और लॉन्ग मार्च वाली हिकमत अमली की तरफ बड़ी तेज़ी से बढ़ रही है। यानी अब फैसले जो हैं वो अब मुज़ाकरात के अंदर नहीं होने। इमरान खान साहब ने दोबारा ये फैसला कर लिया है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर ये सोच पैदा हो गई है कि फैसले अब मैदान में ही होंगे या सड़क के ऊपर ही होंगे। लिहाजा उन्होंने सूबाई हुकूमत को अलग कर दिया, जो पार्टी है उसकी सियासत को। यानी सियासत और एहतजाज और ये सारी चीज़ें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करनी है। अब सूबाई हुकूमत जो है उसको मिलना पड़ता है कभी मोहसिन नकवी से, कभी वज़ीर आज़म से, तो वो बड़ा अजीब सा इम्पैक्ट आता है। लिहाजा यहाँ पे जो पार्टी चलाएंगे वो जुनेद अकबर साहब चलाएंगे, और जुनेद अकबर साहब को ज़्यादा नुकसान ना पहुँचाया जा सके। अब वो पब्लिक अकाउंट कमेटी के चेयरमैन भी हैं, उनके पास एक आईनी होता भी है, लिहाजा वो बड़ी दलेरी के साथ अपना काम कर सकेंगे। उनके लिए कुछ चैलेंजेस हैं।
नंबर एक तो जुनेद अकबर साहब को फौरी तौर पे वो डाटा देना चाहिए जो इनके अफराद लापता हैं 26 नवंबर से। देखिए बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि जितने लोगों को गोलियां लगी हैं, जो लोग अभी तक दफनाए गए, ये वो सारे लोग हैं जिनको दिन के टाइम स्नाइपर से मारा गया था। रात के वक्त जब अंधाधुंध फायरिंग हुई तो उसके बाद तो कोई वहां मौजूद ही नहीं था। और जो लापता अफराद हैं, तहरीक इंसाफ के बकौल अब भी 30 से 40 लोग वो कहते हैं हमारे लापता हैं। इमरान खान साहब ने एक कमेटी भी बनाई, लेकिन अभी तक तहरीक इंसाफ बाकायदा तस्वीरें, नाम, ID कार्ड नंबर, उनकी फैमिलीज के इंटरव्यू और उनके इलाके के हवाले से तफसीलात फराहम करने में नाकाम रही है। क्योंकि ये मामला जो है वो सूबाई हुकूमत के पास था। इमरान खान साहब ने एक कमेटी बनाई, वो भी उन्हीं के मरहूम ने मिन्नत थी। अब पार्टी के अंदर जुनेद अकबर साहब को एक बड़ा अहम ओहदा मिला है, खैबर पख्तूनख्वा के वो सदर बने हैं पार्टी के। लिहाजा जो लोग लापता हो गए हैं उनका डाटा खैबर पख्तूनख्वा से अब प्रोवाइड करना जुनेद अकबर साहब की जिम्मेदारी, उनको ये करना चाहिए अपनी कमेटी के साथ मिलकर। इमरान खान साहब ने जो कमेटी बनाई थी उस पर अभी तक कोई जवाब नहीं आया और अभी तक कोई काम नहीं हुआ, लिहाजा ये काम अब जुनेद अकबर साहब को करना पड़ेगा। समी इब्राहिम साहब और मुईद पीरजादा साहब दोनों ने एक ही जैसी बात की है, दोनों का एक ही जैसा दावा है। उन दोनों का ये कहना है कि बुशरा बीबी की जो गिरफ्तारी हुई है इसके पीछे अली अमीन गड्ढापुर साहब का हाथ है और इमरान खान साहब को इस बात का एहसास भी हो गया है और इमरान खान साहब इस वजह से शायद खाइफ भी हैं। ये बात दोनों सीनियर जर्नलिस्ट हैं उन्होंने ने की है। अब जो एक और गिरफ्तारी है वो आजम सवाती साहब की, उसके बारे में भी यही कहा जाता है। और जो इंतजार पंजूथा साहब हैं उनकी गिरफ्तारी के बारे में भी यही कहा जाता है कि उनके ऊपर भी जो बिजली गिरी है वो अपनों ने गिराई है और उनके साथ भी जो जुल्म सितम हुआ उसके पीछे अपने ही मौजूद थे। अभी पार्टी में बड़ी गंभीर खामोशी है इन चीज़ों को लेकर, लेकिन आने वाले दिनों में चीज़ें आगे बढ़ेगी। जुनेद अकबर को आपने अंडर एस्टिमेट नहीं करना नाज़रीन, वो करना भी नहीं चाहिए, किसी भी आदमी को नहीं करना चाहिए। इतना बड़ा ओहदा मिल जाएगा एक पार्टी के अंदर, इतनी बड़ी आवाम की तादाद है और खैबर पख्तूनख्वा में तो ये पार्टी का तोती बोलता है, तो वहां का जो सदर बनेगा वो लाजमी बात है वो एक ताकतवर लीडर के तौर पर उभरेगा। जुनेद अकबर के बारे में इमरान खान साहब ने एक दिन कहा था, पुराना मैं एक क्लिप देख रहा था, कि जुनेद अकबर की एक कमजोरी है कि ये शरीफ आदमी है। तो मेरा जो पूरी जिंदगी का तजर्बा है ना, मैंने एक चीज सीखी है अपनी जिंदगी में कि शरीफ आदमी से पंगा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसकी शराफत उसका हथियार होती है। जिस दिन शरीफ आदमी से ज्यादा पंगा लिया और वो टेढ़ा हो गया ना और वो चल पड़ा, फिर तो शरीफ आदमी के पास ना फिर रिवर्स गियर नहीं होता, वो फिर सीधा ही चलता है। क्योंकि शरीफ आदमी की सारी जिंदगी की प्रैक्टिस होती है सीधा सीधा चलना, उसके बाद बैक गियर होता ही नहीं है, उसने फिर वापस नहीं जाना। लिहाजा शरीफ आदमी को छेड़ने के लिए तो बुजुर्ग भी मना करते हैं और समझदार लोग भी मना करते हैं, सियाणे, कि शरीफ आदमी को नहीं छेड़ना चाहिए। तो जुनेद अकबर वो शरीफ आदमी है जिसको बहुत छेड़ा गया है, लेकिन इसके बावजूद वो डट कर खड़ा रहा, हत्ता कि उसकी अपनी पार्टी के अंदर भी उसके खिलाफ मुखालफत हुई। लेकिन जुनेद अकबर को ये ओहदा मिलने के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत से लोगों को उम्मीद बनी है कि इमरान खान साहब दोबारा से एक एक्टिव पॉलिटिकल सिनेरियो बना रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर, पंजाब में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी। पंजाब में जैसे ही उनका नाम आया आलिया हमजा साहिबा का, तो उनकी एक्टिविटीज़ भी शुरू हो गई और उन्होंने रावलपिंडी में एक मीटिंग भी की है। और अब जो 8 फरवरी के हवाले से इमरान खान साहब का पैगाम है कि एक एहतजाजी दिन मनाया जाएगा, यौम स्याह मनाया जाएगा। पूरी पार्टी 8 फरवरी की तैयारी कर रही है। 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मोमेंटम पकड़ेगी और इस मोमेंटम को उन्होंने आगे लेकर जाना है। अब देखना यह है कि क्या 8 फरवरी को दोबारा से पाकिस्तान की हुकूमत उसी तरह कंटेनर लगाएगी, उसी तरह आंसू गैस चलाएगी, उसी तरह रबड़ बुलेट चलाएगी, उसी तरह लोगों की चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करेगी, उसी तरह खवातीन और बच्चों को हिरासा करेगी, या जो बाइडन के जाने के बाद पाकिस्तान की हुकूमत की पॉलिसी बदल जाएगी। ये टेस्ट आपको 8 फरवरी को पता चल जाएगा कि पाकिस्तान का जो रिजीम है इस वक्त, एस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत का जो गठजोड़ है, ये क्या करता है, या मिलिट्री बैक्ड गवर्नमेंट जो है पाकिस्तान में, ये किस तरह से अब 8 फरवरी के मामले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने की कोशिश करती है। बहरहाल जिस तरह इन्होंने साहबजादा हामिद रजा साहब के मदरसे के ऊपर अटैक किया है, वो अटैक असल में जो मुज़ाकरात हो रहे थे उनके ऊपर एक ड्रोन हमला साबित हुआ है। ये बात जो है अली मोहम्मद खान साहब ने भी की है और ये ऑब्वियस है, ये कॉमन सेंस की बात है कि जब मुज़ाकरात चल रहे हैं तो जो शख्स मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा है और उसके अंदर एक बड़ा की रोल है उस आदमी का, आप उसके वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहता है, आप पुलिस का भारी नफरी भिजवा के एक छापा मार देते हैं, तो इसका मतलब ये है कि आप नहीं चाहते कि मुज़ाकरात आगे चले। और वो छापा पड़ा है फैसलाबाद में जहां मरियम नवाज की हुकूमत है। तो मरियम नवाज और नवाज शरीफ तो घर बैठ के प्लान करते हैं ना कि आज क्या करना है। लिहाजा मियां नवाज शरीफ साहब को जो मुज़ाकरात सूट तो करते नहीं है, क्योंकि इस छापे से पहले शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और मरियम नवाज की एक मीटिंग भी हुई थी, जो रिपोर्ट भी हुई थी छुट्टी वाले दिन, और उसके बाद फिर ये छापा पड़ गया और छापे के बाद जो है मुज़ाकरात फारिग हो गए। अब मौजूदा हुकूमत भी इस वक्त मोहसिन नकवी के दौरा अमेरिका को डिसओन कर रही है। देखिए, मोहसिन नकवी की जो नाकामी है वो तो आलमी मीडिया की जीनत भी बन गई है। वॉइस ऑफ अमेरिका की रिपोर्ट भी आ गई है। बहुत सारे जो जर्नलिस्ट हैं, सीनियर गैर मुल्की सहाफ़ी, वो भी इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि ये कैसा वज़ीर दाखिला है जो एक मिशन पे आया अमेरिका में, और जिस आदमी को वो मिलता है मिशन उल्टा हो जाता है और वो आदमी इसके मुखालिफ के साथ खड़ा हो जाता है। इमरान खान को किसी से बात करने का मौका नहीं मिल रहा, लेकिन इमरान खान के मुखालिफिन जो हैं वो बात करने के बावजूद भी नाकाम हो रहे हैं और ओवरसीज पाकिस्तानियों को कामयाबी हो रही है। अभी एक प्रोग्राम और हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और अमेरिका में, जिसमें मुईद पीरजादा को मैंने सुना, वजाहत साहब को सुना, मैंने डॉक्टर शहबाज गिल को सुना
اور اس میں کچھ غیر ملکی اور کچھ تنظیمیں تھیں انسانی حقوق کی اور کچھ اوورسیز پاکستانی تھے، تو وہ بڑی تیزی سے امریکہ میں اپنے پروگرام کر رہے ہیں۔ آنے والے دنوں میں امریکہ سے 2 سرپرائز آپ کو ملنے والے ہیں۔ ایک سرپرائز آپ کو جلدی مل جائے گا، یعنی آپ یہ سمجھیں کہ اگلے 10-12 دن کے اندر، اور دوسرا سرپرائز آپ کو لگ بھگ 1 مہینہ لگ جائے گا، لیکن وہ سرپرائز اتنا تگڑا ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اور حکومت کے جو ہے وہ ایک دفعہ پھر کانپیں ٹانگ جائے گی اور ان کے لیے مصیبت بن جائے گی۔ ٹرمپ نے کچھ اقدامات کیے ہیں۔ ایک تو اچھا میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت نے ڈیسون کر دیا ہے، یعنی عرفان صدیقی صاحب کہتے ہیں جی اپنی مرضی سے گئے ہیں، محسن نقوی صاحب 80 گرا بھیجا ہے، یعنی محسن نقوی صاحب کا وہ کہتے ہیں جی ٹکٹ بھی اپنی مرضی سے لیا ہے، خود ہی گئے ہیں، خود ہی جا کے وہ پروگرامز کے اندر شرکت کر رہے ہیں۔ حکومت ان کو ڈیسون کر رہی ہے کیونکہ اتنی بڑی توہین اور بے عزتی جو ہوئی ہے امریکہ میں، حکومت اس کو اون کر نہیں سکتی۔ دوسرا یہ جو ایک بلنڈر کیا ہے انہوں نے بہت بڑا، کہ ایک ایسی تنظیم کے پروگرام میں چلے گئے جو بہت زیادہ چائنا کے خلاف ہے، تو چائنا کا اس پہ رد عمل ہے۔ اب رد عمل آنا بھی چاہیے ان کا، پیسے آپ چائنا سے لیتے ہیں، جا کے آپ چائنا کے خلاف ہی پروپیگنڈے کے اندر شامل ہو جاتے ہیں۔ اب پاکستان کا دفتر خارجہ کہہ رہا ہے جی غلطی سے چلے گئے، لیکن بات یہ ہے کہ محسن نقوی کو جو لوگ لے کر گئے تھے ان کے خلاف ایک انکوائری ہونی چاہیے، ان لوگوں کو نوکریوں سے نکالنا چاہیے، ان لوگوں کو ادھر سے پاکستان واپس بلا کر ان کی سرزنش ہونی چاہیے، ان کو OST کرنا چاہیے، انہیں پوچھا جانا چاہیے کہ آپ نے ایک ملک کے ساتھ پاکستان کے تعلقات پر بات کر کے رکھ دیے جن کے ہم نے $100 ارب کے قریب ہم نے ان کی انویسٹمنٹ کروائی ہوئی ہے پاکستان میں، ہم نے ان سے ادھار لے کے اپنا اکاؤنٹ بڑھا ہوا ہے، اور آپ نے اسی ملک کے خلاف آپ پروپیگنڈا کروا دیا۔ اب محسن نقوی کو تو چلے نہیں پتا تھا، اس کے پاس اتنا نالج نہیں تھا یا اس کو اتنی سمجھ نہیں تھی، نالائکی آپ سمجھ لیں کہ وہ چلا گیا، لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو لوگ محسن نقوی کو لے کر گئے ان کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا، انہیں نہیں پتا تھا کہ ہم اس سے کیا کروا رہے ہیں، تو ڈیمیج تو جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے۔ دوسری جانب امریکہ کی نئی پالیسی نے نا پوری دنیا کے اندر ایک کھلبلی مچا دی، اور پاکستان کے لیے بھی اس میں بڑا سیریس ایشو ہے۔ امریکہ نے دنیا بھر کے لیے فوجی اور سول امداد کو بند کر دیا ہے، اور اگلے 90 دن تک وہ کہہ رہے ہیں جی کوئی فوجی اور سول امداد ہم نہیں دے رہے۔ اب پائپ لائن میں جو پیسہ پڑا ہوا ہے جو بہت ضروری جگہ ہے وہاں پہ وہ چلا جائے گا ہیومنٹیرین گراؤنڈز کے اوپر، بہرحال وہ فوجی اور سول امداد انہوں نے بند کر دی ہے اگلے 90 دن کے لیے۔ ٹرمپ نے دنیا بھر کی جنگوں میں استعمال ہونے والے جو امریکی اخراجات ہیں ان کے اوپر بند باندھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ٹرمپ اب یہ کہتا ہے جناب جنہیں جنگ لڑنی ہے اپنی جنگ آپ لڑو، یعنی انہوں نے یوکرین کو بھی کہہ دیا کہ اگر آپ نے لڑائی لڑنی ہے تو اپنے خرچے پہ لڑیں۔ انہوں نے یورپ کو بھی پیغام دیا ہے، ان کے لیے بھی بڑا دھچکا ہے کہ جناب اپنی لڑائی خود لڑو، کیونکہ نیٹو کے اندر سب سے بڑی انویسٹمنٹ امریکہ کی ہوتی ہے اور امریکہ ہی سب کی پروٹیکشن کی ذمہ داری لیتا ہے، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ماڈل تبدیل کیا کہ جناب سارے پیسے خرچ کریں، خالی امریکہ کا پیسہ نہیں لگنا چاہیے۔ اب 90 دن تک کے لیے یہ اسیسمنٹ کرے گا امریکہ کی جو نئی گورنمنٹ ہے، 90 دن تک انہوں نے امداد بند کر دی ہے فوجی اور سول۔ اب 90 دن تک یہ اسیسمنٹ کریں گے کہ کس کے ساتھ ضروری ہے اور کس کے ساتھ غیر ضروری ہے، یعنی کہاں پہ امداد دینی ہے وہ ضروری ہوگی اور کہاں پہ نہیں دینی جو غیر ضروری ہے، اور ماضی میں کہاں کہاں پہ غیر ضروری امداد دی گئی ہے ان کا آڈٹ کریں، ان سے چیک کریں جناب ہم نے آپ کو امداد دی، آپ نے کیا کیا ہے۔ اچھا اس میں یوکرین بھی شامل ہے، اس میں اور بھی کچھ ملک شامل ہیں، اور اس میں پاکستان بھی بدقسمتی سے شامل ہے کہ پاکستان کو بھی امریکہ نے بہت امداد دی ہے۔ یہ سوالات پاکستان سے بھی اٹھ سکتے ہیں۔ اب پاکستانی جو اس وقت رجیم ہے، حکومت ہے، اس کو فوری طور پر یورپ اور امریکہ میں اپنا امیج بہت جلدی بہتر کرنا پڑے گا تاکہ ان کی امداد بحال ہو سکے، کیونکہ اگر امداد بحال نہ ہوئی تو پاکستان کا بڑا نقصان ہوگا۔ پاکستان اس وقت امریکی امداد کا محتاج ہے اور پاکستان کو یہ امداد چاہیے، اگر نہیں ملتی تو پاکستان کو ڈیمیج ہوگا۔ اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ پاکستانی حکومت اس معاملے کو کیسے ڈیل کرتی ہے۔ تحریک انصاف ناظرین آج کے دن میں کچھ وائٹ پیپر جاری کرنے جا رہی ہے، اور ایک ہفتے کے اندر وہ ایک ڈاکومنٹری لے کر آ رہے ہیں کہ رجیم چینج آپریشن کے بعد سے لے کر اب تک کیا ہوا، میڈیا کے ساتھ کیا ہوا، سیاسی کارکنوں کے ساتھ کیا ہوا، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اوورآل کیا ہوا، کس طرح سے الیکشن کروایا گیا، کس طرح سے 9 مئی ہوا، کس طرح سے 26 نومبر ہوا۔ تو وہ ایک کمپریہنسو قسم کی ڈاکومنٹری بنا رہے ہیں، اور جب یہ ڈاکومنٹری بن جائے گی تو یہ انسانی حقوق کی تنظیموں کو بلا کر ایک اجلاس کرنے والے ہیں اسلام آباد میں، اور ان تمام تنظیموں کے حوالے کیا جائے گا اس ڈاکومنٹری کو، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان کے باہر بھی، جس کے لیے عمران خان صاحب نے ایک 15 رکنی کمیٹی بنائی ہے۔ میری انفارمیشن کے مطابق 1-2 لوگوں نے مجھے بتایا کہ اس میں مزید لوگ بھی شامل کیے جائیں گے، کیونکہ اس میں ابھی یورپین چیپٹر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ مسنگ ہے، اس میں کینیڈا مسنگ ہے، اس میں جو ہے وہ آسٹریلیا، جاپان اور بہت ساری جگہوں پہ جو لوگ ہیں ان کو بھی ایکٹیویٹ کیا جائے گا اور ان کو بھی شامل کیا جائے گا۔ جتنی بڑی کمیٹی ہوگی اتنی افیکٹو ہوگی، اتنا تیزی سے کام کرے گی، اور یہ اپنے اپنے ملک میں جتنے وہاں پہ پولیٹیشینز ہیں یا بڑے گروپ ہیں یا انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، یہ ان سب کے ساتھ شیئر کی جائے گی ڈاکومنٹری۔ تفصیلی کام ہو رہا ہے ڈاکومنٹری کے اوپر، اور آنے والے دنوں میں آپ یہ چیز دیکھ لیں گے۔ جو عالمی تنظیمیں ہیں انہوں نے بھرپور آواز اٹھانا شروع کر دی ہے، جو پیکا آرڈیننس پاکستان میں لا کر ابھی نافذ کیا گیا۔ لیکن یہ آرڈیننس تو وہی ہے، میں ہمیشہ سے سخت قوانین کا حامی رہا ہوں، لیکن قوانین بنائے نا، آپ 2 نمبری تو نہ کریں، یہ تو قانونی نہیں ہے، یہ تو انہوں نے عجیب و غریب کام کر دیا، پکڑ کے سانس لینے پہ انہوں نے پابندی لگا دی ہے، اور اس کا جو اطلاق ہے وہ بھی ان کی مرضی سے ہوگا، یعنی دل کر رہا اس کو پکڑنا ہے تو کوئی بھی بہانہ لگا کے اس کو اٹھا لیں گے، اور وہ بندہ بیچارہ بیل بھی نہیں کروا سکے گا۔ ان کا پورا سسٹم یرغمال بنانے جا رہے ہیں، کسی عدالت میں بھی آپ کو ریلیف نہیں مل سکتا۔ تو اس لیے صحافتی تنظیمیں جہاں آواز اٹھا رہی ہیں، عالمی تنظیمیں جہاں آواز اٹھا رہی ہیں، وہیں ایمنسٹی انٹرنیشنل کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے، انسانی حقوق کمیشن کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے، فریڈم نیٹ ورک کا ایک سٹیٹمنٹ آیا ہے،
اور ایک درجن بھر اور تنظیمیں ہیں جنہوں نے اس کے بارے میں بات چیت شروع کر دی ہے. پیکا آرڈیننس کی حکومت لے تو آئی ہے لیکن ان کے گلے کی ہڈی بن گئی ہے اور آنے والے وقت میں یہ انہی کے خلاف استعمال ہوگا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی گڑھا کھودے اور وہ اس گڑھے کے اندر خود سے نہ گرے. یہ میں نے ہوتا ہوا نہیں دیکھا کبھی. یہ پھر یہ ایسا ہی ہوگا. آئی ایم ایف نے ایک دفعہ پھر پاکستان کو ڈوم اور کہہ دیا ہے اور 3 شعبوں کے ضرورت ہے. پانی کے شعبے میں, توانائی کے شعبے میں, اور یہ جو ریونیو کلیکشن ہے یا محصولات آپ اکٹھے کرتے ہیں, ٹیکس کلیکشن, اس کے اندر مزید اصلاحات لے کر آئیں. یعنی اب مزید اصلاحات کے نام کے اوپر مزید مہنگائی آئے گی, اور جب مزید مہنگائی آئے گی تو یہ حکومت اور ٹک ٹاکرز کھڑے ہو کر یہ کہیں گے دیکھیں جی مہنگائی کنٹرول ہو گئی ہے, مہنگائی کم ہو گئی ہے. یہ مہنگائی کم نہیں ہوتی, مہنگائی کے بڑھنے کی شرح کم ہو جاتی ہے. یعنی پہلے 40% کی شرح سے بڑھ رہی تھی, اب 10% کی شرح سے بڑھ رہی ہے, لیکن بڑھ رہی ہے, کم نہیں ہو رہی. موازنہ کرنا ہے تو ایسے کرنا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے دور میں فلاں چیز کی قیمت کیا تھی اور آج فلاں چیز کی قیمت کیا ہے. ناظرین, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک خط لکھا ہے اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. میں نے آپ کو 1-2 چیزیں اور بتانی ہیں, وہ بھی بڑی اہم ہے, لیکن پہلے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا جو لیٹر ہے وہ آپ دیکھ لیجئے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کا رجسٹرار کے خلاف توہین عدالت کیس میں انٹرا کورٹ اپیل کے بینچ پر اعتراض آ گیا ہے. انہوں نے ججز کمیٹی کو خط لکھ دیا ہے. جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس محمد علی مظہر آئینی کمیٹی کا حصہ ہیں. آئینی کمیٹی نے ہی ہم سے منتقل ہونے والا کیس اپنے پاس لگایا تھا. یعنی جن کے خلاف کیس کیا ہے وہی کیا اپنا کیس سنیں گے. یہ جناب جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے ایک لیٹر لکھا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو پھر توہین عدالت کا نوٹس تو انہیں بھیجنا چاہیے تھا جنہوں نے جوڈیشل آرڈر کی خلاف ورزی کی تھی. جب آپ ایک کمزور فیصلہ کرتے ہیں اور ایک ایڈمنسٹریٹر, ایک عہدیدار کو آپ پکڑتے ہیں اور ججز کی آپ بات ہی نہیں کرتے یا آپ انہیں ایکسپوز نہیں کرتے, تو جب آپ کمزور طریقے سے چلیں گے عدالت میں تو پھر تو یہی ہوگا جو منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ ہو رہا ہے. پہلے بھی منصور علی شاہ صاحب نے کئی ایسے کام کیے جن میں وہ انتظار کرتے رہے کہ شاید خود ہی انصاف ہو جائے گا, لیکن یہاں انصاف ہوتا نہیں ہے, انصاف لینا پڑتا ہے. شعیب شاہین صاحب نے بتایا کہ سالار خان کاکڑ کو نماز پڑھنے کی بھی اجازت نہیں دی جاتی جیل میں, وضو کرنے کے لیے, سیل سے باہر نکلنے کے لیے اور واش روم جانے کی بھی ان کو اجازت نہیں مل رہی. اب اندازہ کریں آپ کس طرح کا ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے. یہ سالار خان کاکڑ جو ہے بلوچستان کے نوجوان ہیں, وہاں سے الیکشن جیتے ہوئے فارم 45 کے مطابق, لیکن جعلی فارم 47 پہ ان کے مخالف کو جتوا دیا گیا جس کے ووٹ ان سے نہایت کم تھے. اب سالار خان کاکڑ جو ہے وہ بلوچستان سے احتجاج کرنے آئے تھے اور یہ سیاسی کارکن ہیں, یہ ہتھیار اٹھا کر نہیں آ رہے, یہ سیاسی کارکن ہیں, نعرہ لگا رہے ہیں, پلے کارڈ اٹھا رہے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں. یہ ریٹ آف دا گورنمنٹ کو بھی مانتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو جمہوریت میں بلیو کرتے ہیں, لڑائی میں بلیو نہیں کرتے. تو جو نوجوان جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے ساتھ بھی ریاست اگر وہی سلوک کرے گی تو ریاست بلوچستان میں پیغام کیا دینا چاہتی ہے؟ سالار خان کاکڑ کو بلا وجہ جو ہے وہ نشانہ بنایا جا رہا ہے, ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, کیونکہ انہیں آئیڈیا ہے کہ بلوچستان میں مقبول آدمی ہے اور وہاں پہ یہ اگلی مرتبہ بھی الیکشن جیتیں گے اور یہ بلوچستان کے اندر تحریک کو آگے لے کر جائیں گے, لہذا ان کو نشان عبرت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک اور گواہی آگی ناظرین, آفتاب شیرپاؤ, انہوں نے کہا جی عمران خان کے خلاف عدم اعتماد لانا سب سے بڑی غلطی تھی, اب اس کا مقابلہ کیسے کیا جائے کسی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی, انکنٹرولبل ہو چکا. اب تک کے لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. آداب ہے.